नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। खबरनामे में आपका खैर मकदम है। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। आरटीसी मुलाजमीन की हड़ताल के तनाजुर में सुनील शर्मा कमेटी अरकान की वजीर आला से मुलाकात, नए मुलाजमीन के तकर्रुरात और दूसरे उमूर पर तबादला ख्याल। तेलंगाना आरटीसी मुलाजमीन की हड़ताल तीसरे दिन में दाखिल, बर्खास्तगी के ऐलान से खौफजदा नहीं होंगे, यूनियन का अज़्म। मुलाजमीन की एक साथ बर्खास्तगी जमहूरियत के खिलाफ, केसीआर मुतलकुल अनान हुकूमत चला रहे हैं, अपोजिशन की सख्त बरहमी। एक करोड़ रुपए की लागत से तज़ीन करदा चौक की घड़ियाल बंद, मुतसिल चमन, गैर समाजी अनासिर की आमद जगह। और ईएसआई स्कैम में मजीद 3 अफराद गिरफ्तार, जॉइंट डायरेक्टर के साथ मिलकर धांधलियों का इंकशाफ। सुर्खियां आपने देखी, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। रियासत में आरटीसी मुलाजमीन की हड़ताल के तनाजुर में वजीर आला के चंद्रशेखर राव से सुनील शर्मा कमेटी के अरकान ने मुलाकात की है। जराये के मुताबिक आरटीसी ने खानगी गाड़ियों के अलावा नए तकर्रुरात और मुलाजमीन की हड़ताल पर भी इजलास में तबादले ख्याल किया गया। सुनील शर्मा कमेटी ने आरटीसी को लेकर जो सिफारिशात की हैं उस पर भी वजीर आला के चंद्रशेखर राव ने गौर किया है। बताया जा रहा है कि वजीर आला की तरफ से इतवार को जिस तरह हड़ताली मुलाजमीन को बर्खास्त करने का ऐलान किया गया था, उस सिलसिले में भी इजलास में तबादले ख्याल हुआ है। नए मुलाजमीन के तकर्रुरात के लिए एलामिये की इजराई पर भी बातचीत होने की इत्तला मिली है। उधर मुलाजमीन तंजीमों ने वजीर आला के ऐलान के खिलाफ अदालत से रुजू होने का फैसला किया है। दूसरी तरफ तेलंगाना में आरटीसी मुलाजमीन की हड़ताल पीर को तीसरे दिन में दाखिल हो गई। गुज़िश्ता रोज वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने हड़ताल पर गए 48,000 मुलाजमीन की खिदमात को बर्खास्त करने का ऐलान किया था, जिसे लेकर हड़ताली मुलाजमीन में काफी बेचैनी और बरहमी देखी गई है। कई मुकामात पर मुलाजमीन की तरफ से हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी की गई। पीर को भी कई बसें डिपो से बाहर नहीं निकल पाई, हालांकि हुकूमत की तरफ से मुतबादिल इंतजामात किए गए हैं। पुलिस की निगरानी में बसें चलाई जा रही हैं। खानगी ज़राए ट्रांसपोर्ट की तरफ से अवाम से दुगने पैसे वसूल किए जाने की शिकायत मौसूल हुई हैं। कई अफराद को बहस और तकरार करते हुए भी देखा गया। पीर के दिन हड़ताली मुलाजमीन की तरफ से हैदराबाद के इंदिरा पार्क के पास एहतजाज का ऐलान किया गया था, लेकिन गन पार्क के पास ही यूनियन के कई अहम कायदीन को गिरफ्तार कर लिया गया। पुलिस की तरफ से आरटीसी मुलाजमीन को धरने की इजाजत इंदिरा पार्क के पास नहीं दी गई। आरटीसी मुलाजमीन के लीडर अश्वत्थामा रेड्डी, राजा रेड्डी के अलावा दूसरों को भी धरने से पहले ही गिरफ्तार कर लिया गया। मुलाजमीन जेएसी की तरफ से कहा गया कि वजीर आला केसीआर ने मुलाजमीन को बर्खास्त करने का जो ऐलान किया है उससे हम खौफजदा नहीं होंगे और अपने मुतालबात को लेकर हम अटल हैं। दूसरी तरफ तेलंगाना में आरटीसी मुलाजमीन की हड़ताल की वजह से बाज खानगी गाड़ियों में मनमाने किराए वसूल किए जाने की शिकायत मौसूल हुई है। एक बस में मुसाफिर से कम 40 रुपए किराए का मुतालबा करने का वीडियो भी मंजर आम पर आया है। दूसरे मुकामात से भी ऐसी ही शिकायतें मौसूल हो रही हैं। అమ్మే విరమించుకుంటే నువ్వు చెప్పినట్టు వినాలనా లేకపోతే నీకు ఎవరైనా బాస్ ఉన్నారా లేకపోతే ఆర్టీసీ ఉందా ఎవరున్నారు దీనికి చెప్తాను కరెక్టే నువ్వు రేట్ ఇట్లా 45 రూపాయలు ఒక వ్యక్తి దగ్గర ఎక్కువ తీసుకుంటున్నావు
तेलंगाना कांग्रेस के सदर उत्तम कुमार रेड्डी ने रियासत के तमाम सरकारी मुलाजमीन की तंजीमों को मुत्तहिद हो जाने का मशवरा दिया है। मीडिया से बात करते हुए उत्तम कुमार रेड्डी ने कहा कि रियासत में गैर जमहूरी और आमिराना तर्ज की हुकूमत चलाई जा रही है। उन्होंने कहा कि केसीआर हुकूमत अवामी हुकूक को सल्ब करने की कोशिश कर रही है। उत्तम ने रियासत के तमाम सरकारी शोबजात के मुलाजमीन को मोहतात रहने का मशवरा दिया। उन्होंने आरटीसी मुलाजमीन की बर्खास्तगी के वज़ीर आला के फैसले को जालिमाना करार दिया। सदर कांग्रेस का कहना था कि आज केसीआर आरटीसी मुलाजमीन की हड़ताल को जमहूरियत के खिलाफ करार दे रहे हैं, लेकिन तेलंगाना तहरीक के दौरान उन्होंने आम हड़ताल की हिमायत की थी। उत्तम कुमार रेड्डी ने कहा कि कांग्रेस पार्टी मुलाजमीन के एहतजाज की हिमायत करती है। दूसरी तरफ तेलंगाना बीजेपी के सदर डॉक्टर लक्ष्मण ने आरटीसी हड़ताल के तनाजुर में एहतजाजी मुलाजमीन की बर्खास्तगी के वजीर आला केसीआर के ऐलान की मजम्मत की है। मीडिया से बात करते हुए लक्ष्मण ने कहा कि जब आरटीसी के मुलाजमीन ने तेलंगाना तहरीक के दौरान हड़ताल की थी, केसीआर ने उस वक्त की हुकूमत के मौक़िफ़ को तनकीद का निशाना बनाया था। लक्ष्मण ने कहा कि आरटीसी मुलाजमीन की हड़ताल को बीजेपी की पूरी ताईद हासिल है। रियासत में केसीआर मुतलकुल अनान हुकूमत चला रहे हैं। आरटीसी आज जो खसारे की हालत में है, उसके लिए भी टीआरएस हुकूमत जिम्मेदार है। उन्होंने आरटीसी कायदीन की गिरफ्तारियों पर कहा कि तेलंगाना के शहीदों को खराज पेश करना क्या जुर्म है। आरटीसी यूनियंस पर केसीआर की तरफ से उठाए गए सवाल पर लक्ष्मण का कहना था कि अगर आरटीसी की यूनियन नहीं होती तो आज केसीआर ना जाने कहां होते। रियासत की अवाम तेलंगाना हुकूमत से आजिज आ चुके हैं। दूसरी जानिब तेलंगाना में कांग्रेस के फ्लोर लीडर भट्टी विक्रमार्का ने कहा कि आरटीसी के मुलाजमीन को बर्खास्त करने केसीआर का फरमान किसी दूसरी रियासत में आज तक देखा नहीं गया। केसीआर गुरूर और तकब्बुर में हुक्मरानी कर रहे हैं। मीडिया से बात करते हुए भट्टी विक्रमार्का ने आरटीसी मुलाजमीन की हड़ताल को मुनसिफाना करार दिया। उनका कहना था कि दहाइयों से आरटीसी के मुलाजमीन हुकूमत में जम होने का मुतालबा कर रहे हैं, उसे कबूल करना चाहिए। उनका कहना था कि आरटीसी को खसारे में बताकर उसे खानगियाने की साजिश की जा रही है। हुकूमत के फैसलों की वजह से ही आरटीसी आज खसारे का शिकार है। डीजल पर 20 रुपए वैट वसूल किया जाता है, अगर उसे हटाया जाए तो फायदा हो सकता है। डीजल पर वैट के लजूम से ही सालाना 4000 करोड़ रुपए का आरटीसी को नुकसान हो रहा है। साबिका हुकूमतों ने आरटीसी को बचाने के लिए कई इक़दाम किए थे। भट्टी ने कहा कि आरटीसी के असासों को खानगी अफराद को सौंपने की भी साजिश की जा रही है। आरटीसी मुलाजमीन की जेएसी के कन्वीनर अश्वत्थामा रेड्डी ने अपने मुतालबात को मुनसिफाना और जायज करार दिया है। उन्होंने वज़ीर आला की तरफ से मुलाजमतों से बर्खास्त किए जाने के ऐलान पर कहा कि हम इस तरह की धमकियों से खौफजदा नहीं होंगे। एक साथ इतने मुलाजमीन को मुलाजमतों से निकालना गैर जमहूरी है। इस सिलसिले में हम कानूनी माहिरीन से सलाह मशवरा कर रहे हैं और अदालत से रुजू होंगे। उन्होंने एक बार फिर आरटीसी को हुकूमत में जम करने और मुलाजमीन के बकायाजात की फौरी अदायगी का मुतालबा किया। अश्वत्थामा रेड्डी ने कहा कि आरटीसी को हुकूमत खानगियाने का मंसूबा रखती है। आज अवाम हमारे साथ हैं और अदालत में भी हम अपने मौक़िफ़ को पेश करेंगे। पैंतीस दिन पहले हड़ताल की नोटिस देने के बावजूद भी क्यों मसाइल हल नहीं किए गए। मीडिया से बात करते हुए कांग्रेस के रुकने पार्लियामेंट रेवंत रेड्डी ने कहा कि केसीआर हुकूमत से मैं यही सवाल करता हूं कि इतने दिन पहले जब नोटिस दी गई तो अब तक क्यों कार्रवाई नहीं की गई। रेवंत रेड्डी ने कहा कि हुकूमत की गलत पॉलिसियों की वजह से आज आरटीसी की ऐसी हालत हो चुकी है। उनका कहना था कि यही मुलाजमीन ने 6 महीने तक तनख्वाह लिए बगैर, यानी कि तनख्वाह की परवाह किए बगैर तेलंगाना तहरीक में हिस्सा लेकर आज केटीआर और हरीश राव को रोजगार फराहम किया है। उन्होंने कहा कि कानून व कवायद के मुताबिक हड़ताल करना मुलाजमीन का हक है। रेवंत रेड्डी ने मुज़ाकरात के जरिए मसले की यकसुई का मुतालबा किया। उन्होंने कहा कि 2 दिन नौकरी न पर आने न वालों को मुलाजमत से बर्खास्त करने का ऐलान किया गया। 6 सालों से केसीआर सेक्रेटेरिएट नहीं आए, उन्हें पीडी एक्ट के तहत इंडोमान जेल भेज देना चाहिए।
اس دوران ملازمین تنظیم NMU کے قائدین نے بی جے پی کے دفتر پہنچ کر صدر ریاستی بی جے پی ڈاکٹر لکشمن سے ملاقات کرتے ہوئے ہڑتال کی تائید کی اپیل کی۔ واضح ہے کہ بی جے پی کے بشمول دوسری اپوزیشن جماعتوں نے RTC ملازمین کی ہڑتال کی تائید کا اعلان کیا ہے۔ کمشنر عظیم تر بلدیہ حیدرآباد لوکیش کمار نے بتایا کہ بارش کی وجہ سے متاثرہ سڑکوں کی جنگی خطوط پر مرمت کی جا رہی ہے۔ شہر میں جاری مسلسل بارش سے پیدا حالات کا کمشنر بلدیہ نے عہدیداروں کے ساتھ اجلاس طلب کیا۔ انہوں نے بتایا کہ مچھر کش ادویات کا بھی چھڑکاؤ جاری ہے۔ بارش سے سڑکوں پر پڑی گڑھوں کو بند کیا جا رہا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ بارش کی وجہ سے کئی مقامات پر گڑھے پڑ چکے ہیں، اس کی مرمت جاری ہے۔ لوکیش کمار نے بتایا کہ عظیم تر حیدرآباد بلدیہ کی آمدنی میں اضافے کے لیے بھی اقدامات جاری ہیں۔ نالوں پر غیر قانونی تعمیرات کی انہدامی کارروائی کو بھی جاری رکھا گیا ہے۔ کمشنر بلدیہ نے بتایا کہ شہر میں آئندہ 2 دنوں کے دوران شدید بارش کا امکان ہے۔ آج ہم ایسے پرآشوب دور سے گزر رہے ہیں جہاں ہمیں جمہوریت اور دستور کو بچانا ہے، مظلوموں کی حفاظت کرنا ہے، اور یہ اتحاد کے ذریعے ہی ممکن ہے۔ پونا میں مجلس اتحاد المسلمین کے امیدواروں کے جلسے سے خطاب کرتے ہوئے صدر مجلس بیرسٹر اویسی نے ان خیالات کا اظہار کیا۔ پونا کنٹونمنٹ سے ہینا مومن، وادگنشری سے ڈینیل لانگڑے مجلس کے امیدوار ہیں۔ بیرسٹر اویسی نے اپنے فکر انگیز خطاب میں کہا کہ جب سے بی جے پی اقتدار میں آئی ہے، منصوبہ بند طریقے سے موب لنچنگ کے ذریعے مسلم اقلیت کو نشانہ بنایا گیا۔ انہوں نے کہا کہ تبریز انصاری، پہلو خان علیم الدین اور محسن شیخ فرقہ پرستوں کا نشانہ بنے۔ یہ رات اور بھی اندھیری ہونے والی ہے، لیکن مجلس اندھیرے کو چیر کر انشاءاللہ اس سرزمین پر جمہوریت کا تحفظ کرے گی۔ جلسے سے مقامی مجلسی قائدین نے بھی خطاب کیا۔ میں آپ سے صرف یہی اپیل کر رہا ہوں کہ اپنے ووٹ کا استعمال کریے۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، ہمارے وزیر اعظم، ہندوستان کے، بھارت کے پرائم منسٹر، ان کے بارے میں بہت کچھ میں بول سکتا ہوں، مگر آپ ایک بات سمجھیے کہ جب سے بی جے پی پاور میں آئی ہے، موب لنچنگ میں اضافہ ہوا ہے۔ جب سے بی جے پی پاور میں آئی ہے، ایک منصوبہ بند طریقے سے مسلم اقلیت کو نشانہ بنایا جا رہا ہے، اور اگر کوئی اس کا انکار کرتا ہے تو پیارے، میں ڈیبیٹ کرنے تیار ہوں، تم 2 منٹ بھی میرے سامنے نہیں بیٹھ سکو گے۔ یہ برابر ہو رہا ہے۔ اور اگر کوئی کہے گا کہ نہیں، موب لنچنگ کے ذریعے مسلم اقلیت کو ٹارگٹ نہیں کیا جا رہا ہے، تو پھر تبریز کو کیوں مارا گیا، پیلو خان کو کیوں مارا گیا، علیم الدین انصاری کو کیوں مارا گیا، یہاں پر محسن شیخ کو کیوں مارا گیا؟ بتاؤ، کیوں اتنے سب واقعات ہوتے ہیں؟ اتنی زیادہ کیوں ہوتے ہیں؟ کیونکہ مارنے والوں کو معلوم کہ ہم یہ جرم کر سکتے ہیں، یہ ظلم کر سکتے ہیں، اور ان کو یہ معلوم کہ اقتدار کی کرسیوں پر بیٹھنے والے مظلوموں سے انصاف نہیں کریں گے، ظالموں سے انصاف کریں گے۔ اس لیے یہ شیطانی قوتوں کے ہمت اور حوصلے بڑھ چکے ہیں۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، ایسے پرآشوب دور میں ہم کو نہ صرف ہماری جمہوریت کو بچانا ہے، ہمارے سنویدھان کو بچانا ہے، اور ان مظلوموں کی آواز بننا ہے، چاہے وہ کسی مذہب کا کیوں نہ ہے۔ اتنی نفرت بی جے پی اور شیو سینا نے پورے بھارت میں پھیلاتی ہے کہ میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں۔ دلی میں ایک بچہ ہے جس کا نام ساحل ہے، کسی محلے سے گزر رہا ہے، ایک 22-23 سال کا لڑکا ہے۔ اتنا اس عمر میں ہر کوئی اپنے آپ کو بحث کبھی ہو جاتی ہے، تو اسی طرح ساحل کے دوستوں کی کسی ایک دوسرے محلے کی گلی کے لوگوں سے بحث ہو گئی۔ بحث بڑھتے بڑھتے مارم توڑی پہ بات آ گئی، مار پیٹ ہوا، ساحل کو خوب مارا گیا، اور جب وہ لہو لہان ہوا اور دوڑ کر اپنے گھر کو پہنچا تو اس کی ماں نے اس کو دیکھ کر کہا کہ میرے بیٹے، میرے لال، کیا ہوا یہ؟ تو کسی نے کہا کہ اماں، ساحل نے کہا کہ مجھے مارا گیا۔ اماں نے پوچھا کہ وجہ کیا تھی؟
تو ساحل نے کہا کہ مارنے والوں نے سمجھا کہ میں مسلمان ہوں، اور اس کے تھوڑی دیر کے بعد ساحل نے اپنی ماں کی گود میں اپنا دم توڑ دیا۔ یہ نفرت ہے۔ اور آپ بولتے کہ کچھ نہیں ہے، بھارت میں سب چنگا ہے، سب اچھا ہے۔ واشنگٹن میں امریکہ میں جا کر ہاؤڈی موڈی میں موڈی صاحب بولتے ہیں کہ ایوری تھنگ از گڈ۔ واٹ از گڈ؟ واٹ ہیو یو ڈن ٹو دس گریٹ کنٹری؟ ایسے کیا ہو گیا ہمارے ملک میں؟ آپ کے پارٹی کا ایم پی موڈی جی علیم الدین انصاری کو مارنے والے قاتل کو کورٹ کنوکٹ کرتی ہے، ہائی کورٹ سے بیل ہوتی ہے، تو پھول کا ہار لے کر ان کا استقبال کرتا ہے۔ کیا ہر قاتل کا آپ استقبال کرتے ہیں؟ کیا ہو رہا ہے اس ملک میں بتاؤ آپ؟ لوگ ہمیشہ مجھ پر الزام لگاتے کہ میں بھڑکاؤ بھاشن دیتا ہوں، میں بھڑکاؤ بھاشن نہیں دیتا ہوں۔ یہ پونا میں میری 4تھی یا 5ویں تقریر ہے کہ یہ حالات ہو چکے ہیں کہ ہمارے ملک میں بی جے پی بولتی ٹیررزم پہ کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے، ٹھیک ہے، تو پھر کیوں بی جے پی نے پنجاب کے ایک سٹنگ چیف منسٹر بین سنگھ کو رجونا نے مارا، سٹنگ چیف منسٹر کو قتل کیا۔ آج بی جے پی رجونا کو اس کا کیپٹل پنشمنٹ ختم کر دیتی ہے۔ کیوں کیا آپ نے؟ اس لیے کیا کیونکہ میں مبارکباد دیتا ہوں ہمارے سکھ بھائیوں کو کہ ہمارے سکھ بھائیوں کے پاس وہ پولیٹیکل پاور ہے کہ انہوں نے اپنے پولیٹیکل پاور کے ذریعے رجونا کے کیپٹل پنشمنٹ کو ختم کروا دیا، جس نے ایک سٹنگ چیف منسٹر کو مارا۔ چلو نومبر کے مہینے میں میلاد کا موقع آ رہا ہے، ربیع الاول کا مہینہ آ رہا ہے، آقا کی آمد کا مہینہ ہے، تو کیا آپ ہندوستان کے جیلوں میں جو مسلمان جیلوں میں چھوڑیں گے ان کو آپ؟ یہ میرا جھگڑا ہے۔ انصاف کی جب بات ہوتی ہے تو بولتے دیکھو یہ بھڑکاؤ بھاشن کر دیا۔ بتاؤ جتنے لوگ یہاں بیٹھے ہیں کہ آپ میری بات سے متفق ہے یا بھڑکاؤ بھاشن ہے؟ بولو میرے بھائی یہ سچ ہے یا جھوٹ کہہ رہا ہوں میں تم سے؟ یقیناً تمہارے پاس تعداد ہے، تمہارے پاس طاقت ہے، مگر تعداد اور طاقت سچائی نہیں بن سکتی، سچائی میرے پاس ہے۔ اگر تمہارے پاس طاقت اور تعداد ہے تو میرے پاس سمویدھان کی روح ہے، جو تم سمویدھان کو توڑ کر مروڑ کر اس کی روح کو کچل کر تم قانون بنا رہے ہو، میں اس کو برداشت نہیں کر سکتا۔ ہم آج بھی کہیں اور کل بھی میں کہا ہے پارلیمنٹ میں کہ کل جب یہ ملک اگر فاشسٹ ملک ہو جائے گا تو 50 سال کے بعد جب مورخ تاریخ لکھے گا، جب ہسٹورین ہسٹری لکھے گا، تو یقیناً اپنے قلم سے لکھے گا کہ ہاں جس وقت اس ملک کو فاشسٹ ملک بنانے کی کوشش کی جا رہی تھی تو اس وقت اس پارلیمنٹ میں 2 دیوانے تھے جو اٹھ کر ہندوستان کے بھارت کے لوگوں کو وارن کر رہے تھے کہ دیکھو ملک فاشسٹ بن رہا ہے۔ تو کم سے کم تاریخ ہسٹری جب لکھی جائے گی تو مجھے اور امتیاز جلیل کے بارے میں نہیں لکھ سکتی کہ ہم نے اس ملک کو فاشزم اور فاشسٹ بننے سے نہیں روکا۔ ہم اپنا کام کر رہے ہیں، ہم اپنا کام کریں گے اور کرتے رہیں گے۔ ہماری ذمہ داری جو ہم کریں گے، کیونکہ جب سمویدھان بنانے والا بابا صاحب امبیڈکر نے اس سمویدھان میں لکھا، اس کے پریامبل میں لکھا لبرٹی، ایکوالٹی، فریٹرنٹی، جسٹس، یہ خواب ہے جس کو ہم کو حاصل کرنا ہے۔ اور میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، مہاراشٹرا کی سیاست میں یہ جو پولیٹیکل سپیس ہے، اس پولیٹیکل سپیس کو ہم کو آکیوپائی کرنا ہے، اسی لیے ہم الیکشن لڑتے ہیں۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، اسی لیے ہم آپ سے کہہ رہے ہیں کہ یہ رات بڑی اندھیری ہونے والی ہے، یہ لمبی اندھیری رات ہے، یاد رکھو تم، اور تم اکیلے ہو، اور اکیلے اگر تم کو مقابلہ کرنا ہے تو پھر اپنے آپ کو ایک سیاسی قوت بناؤ، اپنے ووٹ کا استعمال کرو، اس اندھیری رات میں انشاءاللہ تعالی
मंजलिस इस अंधेरी रात को चीर कर इंशाअल्लाह इस सरजमीन पर एक दोबारा जमहूरियत को मजबूत करेगी, इस मुल्क को फैशिज्म से बनने से रोकेगी। आइए मिलकर अपने की इस तारीख को निकल कर अपने वोट का इस्तेमाल करिए और मजलिस के उम्मीदवारों को कामयाब करिए, जमहूरियत को कामयाब करिए। तेलंगाना माइनॉरिटीज एम्प्लॉयर्स एंड वर्कर एसोसिएशन के वफ्द ने दारुस्सलाम में रुकन असम्बली के साथ मुलाकात की। बताया गया है कि वफ्द ने रुकन असम्बली मौजम खान से मुलाकात की और उन्हें सदर मजलिस बैरिस्टर ओवैसी के लिए एक मकतूब हवाले किया, जिसमें आरटीसी की हड़ताल की तायद करने की दरख्वास्त की गई। वफ्द के जिम्मेदारों ने बताया कि 5 अक्टूबर से जारी हड़ताल को रियासत की तमाम अपोजिशन सियासी पार्टियों और ट्रेड यूनियंस की तायद हासिल है, जो मुलाजमीन के मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए जारी हैं। वफ्द ने मजलिस से भी इस हड़ताल की तायद और हिमायत की दरख्वास्त की। मौजम खान ने मकतूब को सदर मजलिस तक पहुंचाने का तयक़ुन दिया। मुतवल्ली वज़ारत औक़ाफ़ जामे व बारगाह हज़रत सैयदना शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी गौसुल आज़म रहमतुल्लाह अलैह बगदाद शरीफ, फ़ज़ीलतुल शेख सैयद शेख अब्दुल क़ादिर मंसूरुद्दीन अल गिलानी, जो इन दिनों हैदराबाद के दौरे पर हैं, उन्होंने जामे निज़ामिया को दुनिया की अहम इल्मी दानिशगाह करार दिया। पीर के दिन उन्होंने जामे निज़ामिया का मुआयना किया, मुख्तलिफ शुबजात की कारकर्दगी से वाकिफियत हासिल की। शेखुल जामे मौलाना मुफ्ती खलील अहमद ने उनका खैर मक़दम किया और जामे के मुख्तलिफ शयूख व असातिज़ा से तारुफ करवाया। उन्होंने बानी जामे निज़ामिया फ़ज़ीलत जंग हज़रत अनवारुल्लाह फ़ारूक़ी रहमतुल्लाह अलैह की मज़ार पर फ़ातिहा ख़ानी की। उन्होंने ताम खाने का भी मुआयना किया, जहाँ बच्चों को 3 वक्त का मेयारी खाना फराहम किया जाता है। मेहमान खुसूसी ने जामे की लाइब्रेरी में इल्मी ज़ख़ायर को एक बड़ा असासा करार दिया। जामे के ऑडिटोरियम पर भी उन्होंने अपनी मसरत का इज़हार किया। उन्होंने मुसलमानों के दरमियान इत्तेहाद और इत्तेफाक की तलकीन की और कहा कि कुछ ताकतें मुसलमानों की सफ़ों में इंतशार पैदा करने की साजिशें कर रही हैं। एक तरफ अहले बैत अतहार की अज़मत और दूसरी तरफ सहाबा इकराम की इज्जत को रखा जाना चाहिए। मुसलमानों के लिए ये दोनों राह निजात के बायस हैं। इस पर किसी एक पर एतराज़ व तनकीद निफाक का बायस बनती है, जिससे इज्तनाब की ज़रूरत है। उन्होंने दक्कन में इल्मी खिदमात को खराज तहसीन पेश किया और कहा कि उलमा कराम ने जिस सब्र व तहम्मुल और एतदाल का सबूत दिया है, वो मुसलमानों के मुख्तलिफ तबक़ात को जोड़े रखने में माविन साबित होंगे। सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी की मसाई पर जनूबी शहर के तिजारती इलाके महबूब चौक के क्लॉक टावर और उससे मुत्तसिल चमन की 1 करोड़ रुपए की लागत से तज़न्नो की गई, लेकिन अजीमतर बल्दिया हैदराबाद की लापरवाही की वजह से इस क्लॉक टावर की घड़ियों ने वक्त को मुंजमद कर दिया। उससे मुत्तसिल चमन गैर समाजी अनासिर की सरगर्मियों का अड्डा बन चुका है। सदर मजलिस ने वजीर बल्दी नज़्म के.टी. रामाराव को शहर के जनूबी इलाके का दौरा कराते हुए कदीम तहजीबी व सकाफती विरसे के तहफ़्फ़ुज़ के लिए उन्हें महबूब चौक के इस घड़ियाल का भी मुआयना करवाया था। 1 करोड़ रुपए की लागत से इस घड़ियाल को दुरुस्त किया गया। गुज़िश्ता साल सितंबर में इसका इफ्तिताह भी अमल में आया। 4TV के नुमाइंदे अब्दुल हफीज़ ने इस तज़य्युन करदा घड़ियाल और उसके चमन का मुशाहिदा किया, जिससे बात ज़ाहिर हुई कि जो कदीम विरसे की घड़ियाल थी वो तो निकाल दी गई, उसके बदले में गैर मियारी घड़ियाल चारों समत लगाई गई और ये घड़ियाल एक तवील अरसे से बंद पड़ी हैं। पहले ये घड़ियाल घंटे बजाया करती थी, लेकिन उसकी तज़य्युनों के बाद घंटों का बजना बंद हो गया। जहां तक उससे मुत्तसिल चमन की सूरत हाल का ताल्लुक है, गैर समाजी अनासिर यहाँ पर शराब नोशी, खमारबाजी और दीगर अशगाल में मसरूफ होते हैं। सफाई का भी कोई नज़्म नहीं है। पान खाकर थूकना, गंदगी पैदा करना, शराब की बोतलें, ताश के पत्ते इस चमन में देखे गए। इस चमन का कोई निगरान नहीं और ना ही इस चमन में पौधों और घास की देखभाल के लिए कोई जिम्मेदार है। 1 करोड़ रुपए की खतीर सरमाया से जिस मकसद के लिए चौक की घड़ियाल और इसके चमन की तज़न्नो की गई थी, ऐसा महसूस होता है कि बलदिया की गफलत की वजह से ये अपनी पुरानी हालत में वापस आ गई है। मुकामी अवाम ने बताया कि इस घड़ियाल के महराब और खिड़कियों का काम भी अधूरा रखा गया। इस पर भी बल्दिया के किसी ओहदेदार ने मुताल्लिका गुत्तेदार से जवाब तक तलब नहीं किया। 15-20 दिन से बने, ये ना लाइट चालू है, ना घड़ी में टाइम सही है। रिपेयरिंग का काम हुआ, एक 15-20 दिन से बने, ना गवर्नमेंट के लोगों कोई देखे नहीं, ना जुस्तोजी दिए, ना तवज्जो दिए। लोगों के पास घड़ी है, ये फोन में भी टाइम आता, फिर भी लोग देखते। एक पुरानी एंटीक इमारत है, हमारे सेल फोन है, सब कुछ है,
لیکن ایک عادت سی ہو گئی ایک 6 مہینے سے جو گھڑیال کی طرف نظر اٹھا کے ٹائم دیکھنے کی، تو ابھی دیکھنے کافی تکلیف ہو رہی ہے. پرانے گھڑیالہ نکال دیے جو بہت قیمتی تھے، اور اب جو ہے نئے گھڑیالہ لگا دیے، 1 مہینے سے بند ہے. اور جو ہے ان کا آدمی آتا ہے دیکھ لیا تو اس کو بہت وقت بولا میں جو گھڑیالہ بنے اور وہ تنبیوں کا کام نہیں کرائے آپ، مگر آ رہے ہیں دیکھ رہے ہیں اور کرا دیتے صاحب بول کے چلے آتے. بہت اچھا تھا، گھنٹے بجتے تھے، کچھ سو پڑتے، اب گھنٹے بھی نہیں بج رہے گھڑیال کو، کیونکہ گھڑیالہ پورے نکال دیے. امیر جماعت اسلامی ہند تلنگانہ و اڑیسہ مولانا حامد محمد خان نے سنگاریڈی کا دورہ کرتے ہوئے تنظیمی کارکردگی کا جائزہ لیا. انہوں نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ ملک میں گزشتہ چند مہینوں سے جو حالات و واقعات پیش آ رہے ہیں وہ پرامن شہریوں کے لیے باعث تشویش ہے. ان کا کہنا تھا کہ جب تک ملک میں فسطائی طاقتیں برسر اقتدار آئی ہیں، ملک اور سماج میں فرقہ پرستی میں بڑی تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے. ساتھ ہی ساتھ پروفیشنلز افراد کے ذریعے مار پیٹ کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل کرتے ہوئے مسلمانوں کو خوفزدہ کر کے انہیں احساس سے کمتری کا شکار بنایا جا رہا ہے. حیدرآباد میں اتوار کے روز ہوئی بارش سے جے ڈی مٹلہ میں واقع ملا ریڈی نارائنا ہاسپٹل کے ICU شعبے میں پانی داخل ہو گیا. حیدرآباد میں گزشتہ ایک ہفتے سے وقفے سے شدید بارش ہوئی ہے. بارش کی وجہ سے کئی نشیبی علاقے بھی زیر آب دیکھے گئے. ہاسپٹل میں جمع پانی کی نکاسی کے لیے نیم طبی عملے کو مصروف دیکھا گیا. ESS کیمپ معاملے میں محکمہ انسداد رشوت نے مزید 3 افراد کو گرفتار کیا ہے. بتایا گیا ہے کہ وینکٹیشورا ہیلتھ کیئر کے MD ڈاکٹر رویندر ریڈی، کے رامی ریڈی اور کے لکھت ریڈی کو گرفتار کیا گیا. ذرائع کے مطابق ڈاکٹر اروند ریڈی جوائنٹ ڈائریکٹر پدما کے ساتھ مل کر کئی سالوں سے ادویات اور دوسرے آلات کی خریداری کے معاملے میں دھان لیا کرتے آ رہے تھے. اب تک اس اسکیم میں گرفتاریوں کی تعداد 13 ہو چکی ہے. آخر میں سرخیوں پر ایک بار پھر نظر ڈالتے ہیں. RTC ملازمین کی ہڑتال کے تناظر میں سنیل شرما کمیٹی ارکان کی وزیر اعلیٰ سے ملاقات. نئے ملازمین کے تقررات پر تبادلہ خیال. تلنگانہ RTC ملازمین کی ہڑتال تیسرے دن میں داخل. برخاستگی کے اعلان سے خوفزدہ نہیں ہوں گے، یونین کا عزم. ملازمین کی ایک ساتھ برخاستگی جمہوریت کے خلاف. KCR مطلق العنان حکومت چلا رہے ہیں، اپوزیشن کی سخت برہمی. ایک کروڑ روپے کی لاگت سے تزئین کردہ چوک کی گھڑیال بند. متصل چمن غیر سماجی عناصر کی آمد جگہ. اور ESS کیمپ میں مزید 3 افراد گرفتار. جوائنٹ ڈائریکٹر کے ساتھ مل کر دھاندلیوں کا انکشاف. اسی کے ساتھ ہی خبرنامہ اختتام کو پہنچتا ہے. اللہ حافظ.